आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो नमाज कुन फ़या कुन के हवाले से है। इशा के बाद आपने ये अमल करना है। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसा अमल है मुजर्रब कि आपकी हर मुश्किल को इंशाअल्लाह एक दिन में आसान करवा देगा। इसमें जो भी आयात इंशाअल्लाह मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, वो आयात ऐसी हैं कि अगर आप उनको पढ़ें, उनके तर्जमे पर भी अगर गौर करें तो आपको इंशाअल्लाह ज़रूर इस बात का यकीन होगा कि मैं जो इसके ज़रिया से अल्लाह से मांगूँगा इंशाअल्लाह मुझे वो ज़रूर मिल जाएगा। इसके साथ अल्लाह करीम की मदद का परवाना है। जहाँ भी इन आयात को ज़िक्र किया गया, उनसे आगे अल्लाह करीम ने ये बात जो है वो वाज़ेह फ़रमा दी कि बेशक इसके ज़रिए हमने मदद फ़रमाई और हम मोमिनीन की मदद भी इसी तरह करते हैं। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है। इंशाल्लाह इसकी मुकम्मल फ़वाइद और मुकम्मल इसका जो तरीक़ाकार है, किस तरह से आपने करना है, वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है, उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। हमारे मैसेंजर पर बहुत से ऐसे लोग हमसे रब्ता करते हैं जो कि बहुत मुश्किलात में घिरे हुए होते हैं। हमारा फेसबुक का लिंक मौजूद है, वहाँ पर वो रब्ता करते हैं और बहुत से ऐसे पर्सनल उनके इश्यूज़ होते हैं जो वो कमेंट बॉक्स में नहीं लिख सकते हैं। इसी तरह बहुत सी बहनें, बहुत से भाई जो अपने पर्सनल इश्यूज़ हैं वो डिस्कस करते हैं, जिसमें उनके घरेलू नाचाकियों के हवाले से होता है। बाज़ औक़ात जो है वो उनकी परेशानियों के हवाले से होता है। बहनें जो हैं वो अपने घर के जो मसाइल हैं वो शेयर करती हैं। हाल ही में एक बहन ने हमसे एक वाक़या शेयर किया, कहती हैं कि उनके शौहर ने दूसरी शादी कर ली उनकी इजाज़त के बगैर। माशाअल्लाह से उनकी 4 बेटियां थीं, लेकिन फिर भी उनके शौहर ने दूसरी शादी कर ली और उनको आइडिया इस चीज़ से हुआ कि उनके रवैयों में जो है वो दिन ब दिन तब्दीली आती गई। तो उन्होंने कहा कि मुझे कोई ऐसा वज़ीफ़ा बता दें कि जो है ना मैं वज़ीफ़ा करूँ और मेरे शौहर का जो रवैया है वो दुरुस्त हो जाए। तो उनको जो है वज़ीफ़ा बताया गया। उनके वज़ीफ़ा करने के बावजूद भी शौहर जो है वो राह रास्त पर नहीं आ रहा था। तो उन्होंने कहा कि मेरे शौहर के जो है वो अमल में ज़रा-सी भी तब्दीली मुझे महसूस नहीं हो रही है। तो बेशक ज़रूरी नहीं है कि आप जो अमल या वज़ीफ़ा जो आप कर रहे हैं, तो वो आपके लिए जो है वो हालात में दुरुस्तगी या आपके लिए हालात जो है वो 100% जो वो सही होंगे। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि आपकी राह में जो मुश्किलात होती हैं, आपकी राह में जो रुकावटें होती हैं, वो ख़त्म होती हैं उन वज़ाइफ़ के ज़रिया से। हमेशा वो जो आप तलब कर रहे हैं, वही मिल जाना आपकी कामयाबी नहीं होता। वज़ाइफ़ का करने का मकसद वही मिल जाना कामयाबी नहीं होता। अल्लाह करीम उसके ज़रिए से आपकी मुश्किलात को, आपकी परेशानियों को हल फ़रमा रहे होते हैं। वो गवर्नमेंट टीचर थीं और वो कहती हैं कि जब मैंने ये वज़ीफ़ा शुरू किया तो मुझे यही लगता था कि बस मेरी तो हाजत जो है वो पूरी ही नहीं हो रही। मुझे तो कुछ जो है वो हासिल ही नहीं हो रहा। लेकिन वो कहती हैं कि जैसे-जैसे मैंने इस वज़ीफ़ा को किया, तो अल्लाह करीम ने मेरे दिल में एक सुकून दाख़िल फ़रमाया। उसके बाद जो है वो उनके शौहर, जो दूसरी शादी उन्होंने की हुई थी, वहाँ पर जो है वो उस औरत की असलियत जो है वो खुलकर उनके सामने आ गई कि उसने पैसे के लिए और लालच में जो है वो उनसे शादी की थी। तो उन्होंने उनकी आपस में जो है वो जो भी बात हुई, उस पर उनकी हकीकत खुल गई और वो जो है वो दोबारा से अपनी बीवी के पास आ गए। उसको जो भी उनके मामलात थे उसको हल करके। तो बाज़ औक़ात अगर फ़ौरन से आपको रिज़ल्ट नहीं मिल रहे हैं तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि आपकी दुआएँ सुनी नहीं जा रही हैं या आपको जो है वो अल्लाह करीम आपकी नहीं पुकार की तरफ तवज्जो फ़रमा रहे हैं। बाज़ औक़ात देर में ही दुरुस्तगी होती है। हम ये समझते नहीं हैं बात को। हम चाहते हैं कि हम इधर से अमल करें, इधर से जो है वो हमें उसका नतीजा मिल जाए। तो ऐसे नहीं होता। अगर आपकी औलाद नहीं है, आप औलाद के हवाले से कर सकते हैं। आपको घरेलू परेशानी है, उसके हवाले से कर सकते हैं। कारोबार के हवाले से, आपका जो मकसद है, आप उसके हवाले से इस वज़ीफ़ा को कर सकते हैं। नमाज़ इशा के बाद इंशाअल्लाह आपने इस अमल को करना है। ये बहुत ही मुजर्रब है। कहते हैं कि ये जो है अकाबरीन का मुजर्रब है, बुज़ुर्गान दीन का मुजर्रब है कि उनको जो भी कोई हाजत होती थी, परेशानी होती थी, तो वो इसको करते थे। हर मुश्किल
کہ آسانی کرنے کے لیے، روزی میں، رزق میں فراگی کے لیے، اور اگر کوئی انسان دشمن کا ستایا ہوا ہو، عزیز و اقربا کا ستایا ہوا ہو، اور وہ چاہتا ہو کہ اللہ کریم اس کو ہدایت دے دیں، اور اس کی وہ ستانے کی جو پریشانیاں وہ حل نہیں ہوتی ہوں، تو اس کے لیے وہ کر سکتا ہے اگر ممکن ہو تو آپ اس کو بعد نماز عشاء انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس عمل کو کریں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ بعد نماز عشاء، آپ نے عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ 4 رکعت نیت جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے قضائے حاجت، یعنی کہ حاجت کے حوالے سے جو آپ کی حاجت ہے اس کو آپ نے ذہن میں رکھ لینا ہے۔ آپ نے اس کو ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نے جو ہے وہ اس کی نیت قضائے حاجت یا نماز حاجت کے حوالے سے آپ نے اس کی نیت کرنی ہے۔ پھر آپ نے مصلی پر جو ہے وہ کھڑے ہونا ہے، اور آپ نے پہلی رکعت میں جب آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے تو سورۃ الفاتحہ کو پڑھنے کے بعد آپ نے قرآن کریم کی یہ آیت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 100 مرتبہ۔ 100 مرتبہ آپ جو ہے وہ ایک کاؤنٹر بھی ہاتھ میں لے سکتے ہیں، اس پر آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس کو پریس کرتے جائیں اور آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ 100 مرتبہ ہو گیا، کیونکہ اور کسی طریقے سے آپ اس کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ اسی طرح سے جب آپ نے مطلب وہ پوری جو ہے وہ رکعت ادا کر دی، اس کے رکوع سجود کے بعد جو ہے وہ آپ نے جب دوسری رکعت میں کھڑے ہونا ہے تو آپ نے دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے یہ جو آیت ہے ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 100 مرتبہ۔ اس کا بھی وہی طریقہ کار ہے کہ آپ اس کو کاؤنٹر پہ کاؤنٹ کر لیں، آپ اپنے انگلی میں جو ہے وہ کاؤنٹر لے لیں، اور جب آپ اس کو پڑھیں تو آپ اس کو پریس کرتے جائیں۔ اسی طرح سے آپ نے اس کو مکمل جو اس کے رکوع اور سجود کو ادا کرنے کے بعد، یعنی کہ دوسری رکعت کو مکمل ادا کرنے کے بعد التحیات پڑھنے کے بعد آپ پھر کھڑے ہو جائیں گے تیسری رکعت کے لیے۔ اب تیسری رکعت جب آپ پڑھیں گے تو اس میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد یہ جو آیت ہے قرآن کریم کی وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد اسی طرح سے پر آپ تیسری رکعت کو ادا کریں گے رکوع اور سجود کے ساتھ، پھر اس کے بعد آپ چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ چوتھی رکعت میں جب آپ سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے، سورۃ الفاتحہ کے بعد آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس کو جب آپ مکمل پڑھ لیں گے پھر اس کے بعد آپ نے سلام پھیرنے کے بعد وہیں پر بیٹھ جانا ہے، وہیں پر بیٹھ کر آپ نے یہ ایک آیت ربی انی مغلوب فانتصر، اس کو آپ نے جو ہے وہ 100 مرتبہ ایک تسبیح یعنی کہ اس کی پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، جتنے عمدہ طریقے سے ہو سکے آپ سے، جتنے آپ اچھے طریقے سے دعا کو مانگ سکتے ہیں آپ مانگیں، اس طرح سے گڑ گڑا کر، اس طرح سے رو کر، جیسے ایک بچہ اپنی والدین سے ضد لگا کر مانگتا ہے، اس طرح سے آپ نے اللہ کریم سے مانگنا ہے۔ آپ جب اللہ سے اس طرح سے مانگتے ہیں، جب آپ کی ساری امیدیں، ساری آرزوئیں، تمام تر جو آپ کی امیدیں ہوتی ہیں وہ اللہ کی طرف وابستہ ہوتی ہیں، آپ کو کوئی اور نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ ایک تو ایسا ہوتا ہے کہ انسان صرف لفظوں سے ادا کر رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ میرا کوئی نہیں ہے، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اللہ کریم آپ کو سب سے جدا کر کے، آپ کو اکیلا کر کے آپ کو بتاتے ہیں کہ تیرا میرے سوا کوئی نہیں ہے۔ آپ اپنے آپ کو یہ فیل کروائیں کہ یا اللہ میرا آپ کے سوا کوئی نہیں ہے، آپ ہی ہیں میرا سہارا، آپ ہی ہیں میری امید، یا اللہ میں آپ کے سوا کسی سے نہیں مانگتا۔ تو آپ نے اس طریقے سے عمدہ طریقے سے آپ نے اللہ سے مانگنا ہے، ہاتھ باندھ کر اللہ سے اپنی جو بھی آپ کی دعا ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے وہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر آپ دیکھیں آپ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگیں گے، کن فیکون والی یہ تسبیح، یہ جو نماز ہے یہ بڑی ہی معروف اور مشہور ہے کہ بے شک جو بھی اس کو کرتا ہے تو اللہ کریم اس کے مسائل کو حل کر دیتے ہیں۔ اور میں پہلے بھی یہ ذکر کر چکی ہوں، بہت پازیٹیو کمنٹس تھے اس وجہ سے میں دوبارہ ذکر کر رہی ہوں۔ اگر آپ وظیفہ کی اجازت چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنا نام یا اللہ کریم کے ناموں میں سے کوئی نام جو ہے وہ لازمی لکھتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو فوراً سے وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔